हुकूमत में होने के बावजूद भी PDM की इस वक्त जो हालत इज़हार है वो इसकी अपनी ही मुनाफिकाना पॉलिसियों का शाखसाना है और यही सही कसर हुक्मरान जमात की कारकर्दगी ने पूरी कर दी है। और बाकी का जो शहबाज शरीफ को सियासी नुकसान हो रहा है वो पार्टी के अंदर से उठने वाली बगावतों की वजह से है, जबकि ये इतलात भी हैं जो किसी जमाने में शरीफ बरादरान के कार खास थे वो अब इनके बदतरीन दुश्मन बनते जा रहे हैं, जिसके जिम्मेदार वो खुद हैं। इतलात मौसूल हुई है कि नवाज शरीफ के करीबी साथी ने चौधरी निसार से आखिरकार शरीफ बरादरान को साइड लाइन करके इमरान खान के हक में बड़ा फैसला कर लिया। ये भी खबरें ज़ेरी गर्दिश हैं कि इमरान खान के खिलाफ झूठे केसेस को निपटाने के लिए एक और अदालत ने कप्तान को बुलावा भेज डाला, जबकि शहबाज सरकार ने अपनी जाती हुकूमत को बचाने के लिए ताकतवरों के आगे कशकोल रख दी है। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि क्या चौधरी मोहम्मद निसार तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे हैं? क्या निसार साहब नून लीग के बड़े राज खोलने वाले हैं? शहबाज शरीफ ने चौधरी निसार के PTM में शमूलियत को रुकवाने का टास्क किसे दिया? किस केस और किस अदालत की जन्म से इमरान खान को तलब किया गया? शहबाज शरीफ ने नई मिलिट्री क़यादत से क्या दरख्वास्त कर दी है? वीडियो में आगे चल के इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि नून लीग के करीबी साथी का शहबाज सरकार पर बड़ा वार। नवाज शरीफ लंदन बैठे भी तड़प उठे। मरियम नवाज वतन वापस आकर माइनस नून लीग के एजेंडे पर काम करने लगी। नाज़रीन, इमरान खान को पाकिस्तानी सियासत से माइनस करने की ख्वाहिश और तगोदो करने वाले अब अपनी ही जमात को पाकिस्तानी सियासत से माइनस करने लगी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ बात हो रही है हुक्मरान जमात नून लीग की, जिसकी करता धरता इमरान खान की दुश्मनी में इतना आगे निकल गई है कि पार्टी की रिवायात और इक़्तिदार को अपने पैरों तले रौंदे चली जा रही है। और शायद मरियम बाजी के इस रोशन सियासी मुस्तकबिल से चौधरी निसार साहब बाखूबी वाकिफ थे, जो वक्त रहते नून लीग से राहें जुदा कर ली। और अब इतलात ये भी सुनने को मिल रही है कि चौधरी निसार ने बाकायदा तरीके इंसाफ में शमूलियत का फैसला कर लिया है और खान साहब ने भी इनको पार्टी में बड़ा ओहदा देने की ठान ली है। इस खबर में कितनी सदाकत है ये आगे चल के इसी वीडियो में बताया जाएगा और ये सवाल भी डिस्कस किए जाएंगे कि चौधरी निसार ने नून लीग के कौन से राज इमरान खान के हवाले कर दिए हैं। क्या इससे शहबाज सरकार को कोई खतरा है? चौधरी निसार ने किसे मुल्क का हकीकी लीडर करार दिया है? इमरान खान को किस केस में दोबारा तलब किया गया? शहबाज शरीफ ने नई अस्करी क़यादत से क्या वादे ले लिए हैं? बड़ी खबरों ने मुल्क की सियासत में तहलका मचा दिया। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में कप्तान ने जो तुरुप का पत्ता फेंका वो अपना काम कर गया। जो सरप्राइजेस PDM सरकार को मिले हैं इसने शहबाज सरकार को कहीं का नहीं छोड़ा। चौधरी निसार कब और क्यों तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे हैं, इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एपेक्स कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद तेज करने की हिदायत कर दी, जबकि अस्करी और सियासी क़यादत ने इत्तेफाक किया है कि पाकिस्तान की इस्लामती पर कोई समझौता नहीं होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वफाकी वज़रा बशमोल वज़ीर खजाना और वज़ीर दाखिला के साथ साथ वज़ीर एतलात व नशरियात, वज़ीर कानून, चारों सूबों बशमोल गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर हसास सिविल अस्करी इदारों के सरबराहान, वफाकी सेक्रेटरी वज़ारत दाखिला, तमाम चीफ सेक्रेटरीज आज़ाद जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद समेत तमाम सूबों के IGs, पुलिस और नेक्टा के नेशनल कोऑर्डिनेटर्स भी शरीक हुए। सियासी और अस्करी क़यादत ने पाकिस्तान से इत्तेफाक किया है कि पाकिस्तान की इस्लामती पर कोई समझौता नहीं होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद तेज करने की हिदायत कर दी। इजलास ने इत्तेफाक किया कि दहशतगर्दी के खात्मे, मुआशी बहाली और सियासी इस्तेहकाम आपस में बाहम जुड़े हुए हैं। पाकिस्तान दाखिली अदम इस्तेहकाम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। कौमी यकजहती, इत्तेहाद और इज्तिमाई जदोजहद वक्त की जरूरत है। इन अहदाफ के हुसूल की खातिर कौमी इत्तेफाक राय पैदा किया जाए और इस राह में हाल रुकावटें दूर की जाएं। इससे कबल नेशनल एक्शन प्लान के जायजा इजलास के दौरान इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि मुल्की मुफादात के लिए किसी सूरत अना को आड़े नहीं आने देना चाहिए। इस रवैये की जितनी मजम्मत की जाए कम है। सियासी हलीफों समेत हम सब ने सियासत को दाव पर लगा दिया। अगर खुद घर के हालात दुरुस्त नहीं करेंगे तो कोई मदद नहीं करेगा। दोस्तों, उधर अपनों के खाए हुए जख्म हमेशा नासूर बनकर रस्ते रहते हैं और पाकिस्तानी सियासत में ऐसे जख्मों की बड़ी तवील फहरिस्त है, जिसमें सबसे ऊपर तो हम चौधरी निसार साहब को रखेंगे, जिन्होंने नून लीग के साथ मुखलिसाना रवैया रखा और बदले में इनको रुसवाई मिली। लेकिन चौधरी निसार ने एक बार के आजमाए हुए को दोबारा ना आजमाने का जो फैसला किया है, इससे शरीफ बरादरान को बहुत बड़ा धचका लगा है। इतलात कुछ यूं है कि मुस्लिम लीग नून के साबिक रहनुमा चौधरी निसार ने कहा कि इमरान खान ने मुझसे दोस्ती निभाई है और आज भी निभा रहे हैं। जलसे से खिताब में इन्होंने कहा कि इमरान खान ने अपनी जमात में शामिल करने के लिए काफी मर्तबा इसरार किया और वो मेरा 50 साल से दोस्त है और आज भी है। मैं चाहता हूँ इलेक्शन के बाद किसी जमात में इज्जत के साथ जाऊँ। इंतखाबात 2018 में क्या हुआ, इसकी वजह कुछ और थी, फिर कभी बताऊंगा। चौधरी निसार ने कहा कि इमरान खान ने किसी को पार्टी में शामिल करने की इतनी कोशिश नहीं की जितनी मेरे लिए की। इज्जत ओहदों से नहीं आती, बतौर MNA ही खिदमत नहीं की बल्कि बतौर काउंसलर भी खिदमत की। मैं मैदान में आ चुका हूँ। इलेक्शन आज हो, कल हो, 2 साल बाद हो या 10 साल बाद, मैं मैदान में हूँ। अवाम और पाकिस्तान की नुमाइंदगी करता रहूंगा। मुझे गरीब और मजदूर की मदद दरकार है। मैंने बड़े बड़े ओहदों का इनकार किया। लोग पूछते हैं कि किसी पार्टी में शामिल क्यों नहीं होते। मैं कहता हूँ कि मैं इस गालम गलोच का हिस्सा नहीं बनना चाहता, लेकिन सच का अलम बुलंद करता रहूंगा। सियासत में गालम गलोच आम हो गई है। आज हम खाई के बिल्कुल किनारे पर पहुंच गए हैं। नून लीग और
پاکستان تحریک انصاف کی سیاست اب دشمنی میں بدل چکی ہے اور میرے ذہن میں جو خاکہ ہے کامیاب ہو کر اسمبلی میں پیش کروں گا۔ جو میرے حلقے سے کامیاب ہوا اس نے لوگوں کے لیے کچھ نہیں کیا اور میرے حلقے سے کامیاب ہونے والے نے جعلی ڈگری سے ملک کی بدنامی کی۔ خاموش اس لیے ہوں کہ اب گالی کی سیاست ہو رہی ہے۔ ناظرین، عمران خان اور پی ڈی ایم کے ٹاکرے نے ملک میں طوفان برپا کر رکھا ہے اور اس تماشے نے ملکی عدلیہ کا کردار بہت اہم ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اسلام آباد کی بینکنگ عدالت نے ممنوع فنڈنگ کیس میں سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو 28 فروری کو پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ اسلام آباد کی بینکنگ عدالت میں عمران خان اور دیگر کے خلاف فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت ممنوع فنڈنگ کیس کی سماعت ہوئی۔ بینکنگ عدالت کے جج رخشندہ شاہین نے کیس کی سماعت کی۔ سماعت میں عمران خان کی قانونی ٹیم نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کی کاپی عدالت میں جمع کروائی۔ اس موقع پر عدالت کے روبرو ایڈوکیٹ نعیم حیدر نے بتایا کہ ہائی کورٹ نے عمران خان کو 28 فروری کو پیش ہونے کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے ہائی کورٹ کے حکم کی کاپی ملنے پر سماعت بغیر کارروائی ملتوی کرتے ہوئے ہائی کورٹ کے احکامات کی روشنی میں عمران خان کو 28 فروری کو پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ شاہد حقانہ عباسی نے کہا کہ عدلیہ کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے اور میں قومی اسمبلی کی تاریخ بڑھانے کا حامی نہیں ہوں۔ سابق وزیر اعظم شاہد حقانہ عباسی نے نجی چینل پر بات کرتے ہوئے کہا کہ انصاف صرف ہونا نہیں چاہیے بلکہ ہوتا نظر آنا چاہیے اور انصاف کا تقاضا ہے کہ بینچ پر انگلیاں نہیں اٹھنی چاہیے تھیں۔ بحران کو ختم اور کم کرنے کے طریقہ کار ہوتے ہیں۔ آج ہم سب نے اپنے آپ کو متنازع کر دیا ہے اور بدقسمتی سے سیاستدان تو ہمیشہ ہی متنازع رہے ہیں۔ الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کا کام ہے اور جب الیکشن کمیشن انتخابات کا اعلان کرے گا تو باقی جماعتیں حصہ لے لیں گی۔ عام انتخابات اکتوبر 2023 میں ہوں گے اور انتخابات مقررہ وقت پر ہی ہونے چاہیے۔ 3-4 مہینے کے ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا جواز نہیں بنتا، جبکہ میں قومی اسمبلی کی تاریخ بڑھانے کا حامی نہیں ہوں اور آئین میں انتخابات کے علاوہ کوئی چوائس نہیں ہے۔ اس وقت حکومت مسلم لیگ نون کی ہے اور مریم نواز کو حکومت کو سپورٹ کرنا چاہیے، جبکہ عدلیہ کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے۔ نواز شریف کی چلتی حکومت کو 10,000 درہم کی وجہ سے گرا دیا گیا۔ تاحیات نااہل کرنے کا پیمانہ یہی ہے تو عمران خان 10,000 بار نااہل ہو جائیں گے اور قائد حزب اختلاف پاکستان تحریک انصاف کے دور میں 1.5 سال قید میں رہے۔ ملک کو بچانا ہے تو نیب کے ادارے کو ختم کرنا پڑے گا اور جب تک نیب کا ادارہ ہے ملک نہیں چلے گا۔ میں چیئرمین نیب کی رائے کا احترام کرتا ہوں، لیکن پچھلے چیئرمین نیب نے 4 سال دباؤ میں رہ کر لوگوں پر غلط مقدمات بنائے اور نیب کو ختم کرنے کا بل اسمبلی میں لاؤں گا۔ پی ٹی آئی والے خود گرفتار ہونے آئے تھے، ہم نے نہیں کیے، اور اگر کوئی گھر جانا چاہتا ہے تو جانے دینا چاہیے۔ عمران خان بھی گرفتاری دیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا اور جیل کاٹنا آسان کام نہیں۔ ناظرین، جو سرپرائزز پی ڈی ایم سرکار کو خان صاحب کی جانب سے ملے ہیں اس نے شہباز سرکار کو کہیں کا نہیں چھوڑا اور خان صاحب کے بیانیے کے ایک اور بڑی جیت نے عام انتخابات کی راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دور کر دی ہیں۔ اطلاعات کچھ یوں ہیں کہ وفاقی وزیر داخلہ رانا سناولا نے کہا کہ ہماری حکومت گرانے اور پی ٹی آئی کو لانے میں جنرل ریٹائر باجوہ کا ہی ہاتھ تھا۔ نجی نیوز چینل کے ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے رانا سناولا نے کہا کہ سرگودا جلسے میں مجھے تصویروں کا نہیں پتا اور یہ کوئی ڈیل کا حصہ نہیں۔ جنرل ریٹائر باجوہ کی کسی سے کیا ڈیل ہونی ہے، جن سے ڈیل تھی وہ بھی اب ان کے خلاف صبح شام بات کرتے ہیں۔ ہماری حکومت گرانے اور پی ٹی آئی کو لانے میں جنرل ریٹائر باجوہ کا ہی ہاتھ تھا۔ پی ٹی آئی والے یہ بات کیوں نہیں کرتے، ہر برائی ان کے ذمہ لگاتے ہیں۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ نون لیگ کا جو موقف ہے، ان میں جو 5 صاحبان ہیں ان میں 2 فوج کے ریٹائرڈ جنرل باجوہ اور فیض حمید ہیں، 2 عدلیہ کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور کھوسہ ہیں، جبکہ 5ویں بینیفیشری عمران خان ہے۔ رانا سناولا نے مزید کہا کہ سرگودا جلسے میں اگر کوئی تصویر نظر نہیں تھی تو وہ الگ ہے، مگر ہر مرتبہ کوئی نام رہ بھی سکتا ہے۔ مریم نواز نے متعدد بار ڈٹ کر باجوہ کا نام لیا، اس وقت بھی لیا جب وہ آرمی چیف تھے۔ پی ٹی آئی والے تو آج نام لے رہے ہیں، یہ پہلے ان کو ایکسٹینشن دینے کو بھی تیار تھے۔